बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, हदीस में एक वाक़या आता है कि एक शख्स हाजिर हुआ। उसने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मेरा पड़ोसी मुझे इतना सताता है कि उसने मेरी ज़िंदगी तलख़ कर दी। मैंने खुशामदें कर लीं, सब कुछ कर लिया, मगर ऐसा मूज़ी है कि रात दिन मुझे तकलीफ़ पहुँचाता है। या रसूल अल्लाह, मैं क्या करूँ, मैं तो आजिज़ आ गया हूँ। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, तदबीर मैं बतलाता हूँ, वो ये कि सारा सामान घर से निकाल कर सड़क पर रख दे और सामान के ऊपर बैठ जा, और जो आकर पूछे कि भाई घर के होते हुए सड़क पर क्यों बैठे हो, कहना कि पड़ोसी सताता है। अल्लाह के रसूल ने कहा है, भाई घर छोड़ दो, इस वास्ते मैंने छोड़ दिया। चुनाचे लोग आए, पूछा कि भाई घर क्यों छोड़ दिया, घर मौजूद है, सामान यहाँ क्यों पड़ा है। उसने कहा, जी क्या करूं, पड़ोसी ने सताने में इंतहा कर दी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अभी घर छोड़ दे। तो जो सुने वो लानत कहे उस पड़ोसी के ऊपर। जो आ रहा है, वाक़या सुन रहा है, लानत लानत कर रहा है। मदीना में सुबह से शाम तक हजारों लानतें इस पर हुई। तो दोस्तों, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं स्पीक आउट चैनल। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को ज़रूर दबाएं, ताकि हमारी हर नई आने वाली इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और साथ में कमेंट बॉक्स में आप अपनी राय का इजहार भी ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, एक ही मोहल्ले या सोसाइटी में रहने वाले लोग अगर एक दूसरे से मेल जोल ना रखें, दुख दर्द में शरीक ना हों, तो बहुत सी मुशक्क़तें और परेशानियां पैदा हो सकती हैं। इसलिए इस्लाम ने जहां माँ बाप और अजीज़ो अकारब के साथ हुस्ने सलूक, हमदर्दी और ख़ुव्वत, प्यार और मोहब्बत, अमन और सलामती और एक दूसरे के दुख दर्द में शरीक होने की तालीम दी है, वहीं मुसलमानों के कुर्ब व जवार में बसने वाले दीगर इस्लामी भाइयों को भी महरूम नहीं रखा, बल्कि इनकी जानो माल और अहलो अयाल की हिफाजत का ऐसा दर्स दिया कि अगर उस पर अमल किया जाए तो बहुत से माशरती मसाइल हल हो सकते हैं, और इसके नतीजे में एक ऐसा मदनी मुआशरा तश्कील पा सकता है जहां हर एक दूसरे के जानो माल, इज्जत व आबरू और अहलो याल का मुहाफिज होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार इरशाद फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ा व जल की कसम, वो मोमिन नहीं हो सकता। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, वो कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसकी बुराइयों से इसका पड़ोसी महफूज ना रहे। बुखारी शरीफ में लिखा है ये। इस्लाम में पड़ोसी को इस कदर अहमियत हासिल है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी शख्स के कामिल मोमिन होने और नेक व बद होने का मयार इसके पड़ोसी को मुकर्रर फरमाया है। चुनाचे एक शख्स ने अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसा अमल बताइए कि जिससे मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नेक बन जाओ। उसने अर्ज की, मुझे अपने नेक बन जाने का इल्म कैसे होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने पड़ोसियों से पूछो, अगर वो तुम्हें नेक कहें तो तुम नेक हो, और अगर वो बुरा कहें तो तुम बुरे ही हो। तो दोस्तों, इस्लाम की पाकीज़ा तालीमात ऐसे शख्स को कामिल ईमान वाला करार नहीं देती कि जो खुद तो पेट भर कर सो जाए और उसके पड़ोस में बच्चे भूख व प्यास से बिलबिला रहे हों। चुनाचे फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जो खुद शिकम सैर हो और इसका पड़ोसी भूखा हो, वो ईमानदार नहीं है। पड़ोसियों से हुस्ने सलूक तकमील ईमान का जरिया, जबकि उन्हें सताना, तकलीफ पहुंचाना, बदसलूकी के जरिए उनकी जिंदगी को अजीरन बना देना, दुनिया व आखिरत में नुकसान का हकदार बनना और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाने के मुतरादिफ है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके शर से उसका पड़ोसी बेखौफ ना हो, वो जन्नत में नहीं जाएगा। दूसरी रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने अपने पड़ोसी को तकलीफ दी, बेशक उसने मुझे तकलीफ दी, और जिसने मुझे तकलीफ दी, उसने अल्लाह को ईज़ा दी। तो जिसने अपने पड़ोसी से झगड़ा किया, उसने मुझसे झगड़ा किया, और जिसने मुझसे लड़ाई की, बेशक इसने अल्लाह ताला से लड़ाई की। पड़ोसी के हकूक बयान फरमाते हुए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो बीमार हो तो इसकी अयादत करो, अगर फौत हो जाए तो इसके जनाजे में शिरकत करो, अगर कर्ज मांगे तो उसे कर्ज दे दो,
اور اگر وہ عیب دار ہو جائے تو اس کی پردہ پوشی کرو۔ ایک اور روایت میں یوں ارشاد فرمایا، اگر وہ تم سے مدد طلب کرے تو اس کی مدد کرو، اور اگر وہ محتاج ہو تو اسے عطا کرو۔ کیا تم سمجھ رہے ہو جو میں تمہیں کہہ رہا ہوں؟ پڑوسی کا حق کم لوگ ہی ادا کرتے ہیں جن پر اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم ہوتا ہے۔ ایک اور روایت میں فرمایا، اگر وہ تنگ دست ہو جائے تو اسے تسلی دو، اور اگر اسے خوشی حاصل ہو تو مبارکباد دو، اگر اسے مصیبت پہنچے تو اس سے تعزیت کرو، اگر وہ مر جائے تو اس کے جنازے میں شرکت کرو۔ اس کی اجازت کے بغیر اس کے گھر سے اونچی عمارت بنا کر اس سے ہوا نہ روکو، اس کی سالن کی خوشبو سے اسے تکلیف نہ پہنچاؤ۔ ہاں، یہ کہ اسے بھی مٹھی بھر دے دو تو صحیح ہے۔ اگر پھل خرید کر لاؤ تو اسے بھی اس میں سے کچھ تحفہ بھیجو، اور ایسا نہ کر سکو تو اسے چھپا کر اپنے گھر لاؤ، اور پڑوسی کے بچوں کو تکلیف دینے کے لیے تمہارے بچے پھل لے کر باہر نہ نکلیں۔ بسا اوقات پڑوسی سے کتنا ہی اچھا سلوک کیا جائے وہ احسان ماننے کی بجائے پریشان ہی کرتا رہتا ہے۔ ایسے میں اسلام برے کے ساتھ برا بننے کی اجازت نہیں دیتا، بلکہ صبر اور حسن تدبیر کے ساتھ اسے برے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی ترغیب ارشاد فرماتا ہے، اور اس برے سلوک پر صبر کرنے والے کو رضا الہی کی نوید بھی سناتا ہے۔ جیسا کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ عز و جل 3 طرح کے لوگوں سے محبت فرماتا ہے۔ ان میں سے ایک وہ ہے جس کا برا پڑوسی اسے تکلیف دے تو وہ اس کی تکلیف دینے پر صبر کرے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اس کی زندگی یا موت کے ذریعے کفایت فرمائے۔ معاشرے کو پرسکون اور امن و سلامتی کا گہوارہ بنانے کے لیے پڑوسیوں کے متعلق اسلام کے احکامات پر عمل کیا جائے تو ہر ایک اپنی عزت و آبرو اور جان و مال کو محفوظ سمجھنے لگے گا۔ غیبت سے بچنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان دوسروں کے عیبوں کو تلاش کرنے کی بجائے اپنے عیب پر نظر رکھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مسلمانوں کی غیبت نہ کرو اور ان کے عیوب کی جستجو نہ کرو، کیونکہ جو شخص مسلمانوں کے عیوب تلاش کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے عیب تلاش کرتا ہے، اور جس کے عیب کی تلاش اللہ تعالیٰ کرے اس کو اس کے گھر کے اندر بھی رسوا کر دیتا ہے۔ اس لیے انسان دوسروں کے عیب تلاش کرنے اور بیان کرنے کی بجائے اپنے عیبوں پر نظر رکھے۔ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے کہ میں اپنے آپ کو ہر گناہ گار مسلمان سے حالاً کمتر سمجھتا ہوں کہ ہر مسلمان مجھ سے افضل ہے، اور کافر سے اپنے آپ کو مالاً کمتر سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے یہ ایمان لے آئے اور اس وقت یہ مجھ سے بہتر ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کو چند نصیحتیں فرمائیں۔ ان میں ایک نصیحت یہ ارشاد فرمائی کہ وہ چیز تمہیں لوگوں کے عیوب ظاہر کرنے سے روکے جس کو تم اپنے نفس کے بارے میں جانتے ہو، یعنی جب تمہیں کسی کے عیب گوئی کا خیال آئے تو فوراً اپنے عیب کی طرف دیکھو اور سوچو کہ خود میری ذات میں اتنے عیب ہیں تو میں دوسروں کی عیب گیری کیا کروں گا۔ تم خود اپنے عیب و نقائص کی طرف متوجہ رہو اور دوسروں کی عیب گوئی سے اجتناب کرو۔ اسی طرح ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ قابل مبارکباد ہے وہ شخص جس کو اس کا عیب لوگوں کے عیب گیری سے باز رکھے۔ ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے، نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنی خبر، رہے دیکھتے لوگوں کے عیب و ہنر، پڑی اپنی برائیوں پہ جو نظر تو جہاں میں کوئی برا نہ رہا۔ پڑوسیوں کو عزت دینے سے بھی بچیں۔ معاشرے میں انسان کا واسطہ جن لوگوں سے ہوتا ہے ان لوگوں میں پڑوسی کا انسان کے اوپر سب سے زیادہ حق ہوتا ہے، اور شریعت مطہرہ میں پڑوسیوں کے حقوق کی بہت تاکید آئی ہے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جبرائیل علیہ السلام برابر مجھے پڑوسی کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کرتے رہے، یہاں تک کہ مجھے خیال ہوا کہ وہ پڑوسی کو وارث بنائیں گے۔ حدیث قدسی ہے کہ جو میرے دوست سے دشمنی رکھتا ہے میں اس سے جنگ کا اعلان کرتا ہوں۔ اب اس سے بڑی بربادی اور تباہی کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اعلان جنگ ہو رہا ہے۔ اللہ کہتا ہے کہ جس نے اپنے پڑوسی کو تکلیف دی، اپنے پڑوسی کو ایذا پہنچائی، میرے دوست سے دشمنی کی، وہ میرے ساتھ اعلان جنگ کرتا ہے۔ اللہ تعالی ہم پر رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل اسپیک آؤٹ سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری نئی آنے والی معلوماتی اور اسلامی ویڈیوز کا
नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। मुझे इजाजत दीजिए। फी अमान अल्लाह।